जागो मुल्तान वालों, आज गजनफर तुम सबका इम्तिहान लेने पे जुड़ गया। मैं देखना चाहता हूं भाई शेर शाह किसका मयार समात क्या है, कितने पानी में हो। अस्सलामु अला मन सार तुरबतहु महबत अल-अमराक वल मेराज, उस पर सलाम जिसकी मट्टी फरिश्तों की मेराज है। मैंने जो पैगाम पहुंचाना था पहुंचा दिया, राजी हूं तुमसे। मुल्क दिया गया यूसुफ को, मुल्क में से, यूसुफ को मुल्क में से। मकाम क्या है? क़ुज़ी अल-अम्र, जो कहते कदा। सुलेमान को मुल्क, हमारे तक हुक्म किताबें अमर से चलती हैं। आप जानते हैं चूंटी से हाथी तक, जिन से बशर तक, वहूश तयूर परंद चरंद दरंद हर शय मुसख्खर, यह है मुल्क। बस नहीं, बात इससे भी आगे की है। यह मुल्क का करिश्मा है। अस्सलामु अला मन इंतहत इलैहि रियासतुल मुल्किल आज़म। नहीं, अभी करते साहब एक दरमियान में मंजिल है, उससे गुजरे बगैर मैं आजम तक जा ही नहीं सकता। सूरह निसा, फ़क़द आतैना औला इब्राहीमल किताब वल हिकमत व आतैनाहुम मुल्कन अज़ीमा। हमने इब्राहीम और इब्राहीम को किताब दी, हिकमत दी और मुल्क अज़ीम दिया। यूसुफ नबी को मिनल मुल्क, मुल्क में से। सुलेमान नबी को पूरा मुल्क, इब्राहीम और उसकी आल को मुल्क अजीम। अदर शाह जी, वजह सिर्फ ये है, डंके की चोट पर कह रहा हूं, कोई रद्द कर सकता है माई कलाल तो आए, इसलिए कि वो सारे सिर्फ नबी थे। इब्राहीम इमाम भी था। जी, नबी और इमाम में फर्क। अदर शाह जी के यहाँ जो अशरा पढ़ा था मैंने, उसे मैंने आपको 3 फर्क बताए थे। अब यही कहता ना कि अगर गुजरी बातें तुम्हें याद रहे तो बहुत कुछ वक्त बचे, आगे और आगे की मंजिलें। मौत और हयात पर बात करते हुए मैंने बताया था, बशर ने सवाल किया कि मुर्दे कैसे जिंदा होंगे, नबी ने सवाल किया मुर्दे कैसे जिंदा होंगे, इब्राहीम जो इमाम थे उन्होंने भी सवाल किया। 1-2 मिनट के अंदर मैं सारी तलखीस आपको याद दिला देता हूं। सूरह यासीन में बशर ने पूछा, मैं युह्यिल इज़ामा व हिया रमीम, इन गली सड़ी हड्डियों को कौन जिंदा करेगा? अल्लाह ने कहा, कुल युह्यिहा अल्लज़ी अंशअहा अव्वल मर्रतिन, इस बेवकूफ से कहे तो मेरे हबीब वही जिंदा करेगा जिसने पहली दफा इसे बनाया था। यानी बशर को इससे ज्यादा तफसील के काबिल अल्लाह ने समझा ही नहीं। ओ कल्लज़ी मर्रा अला क़रयतिन व हुवा ख़ावियतुन अला उरूशिहा क़ाला अन्ना युह्यी हाज़िहिल्लाहु बअद मौतिहा। उज़ैर जा रहे थे, नबी हैं, बस्ती अजाब में तबाह हुई पड़ी थी, क्योंकि ये अल्लाह कैसे जिंदा करेगा? फ़अमातहुल्लाहु मिअता आम, अल्लाह ने इसे 100 साल के लिए मार लिया। बशर को क्या कहा? वो जिंदा करेगा जिसने बनाया। नबी को खुद मारा, कहा तू खुद मौत के तजुर्बे से गुजर, फिर उठ, मौत के बाद जी, फिर अपने गधे को अपने सामने मौत के बाद जिंदा होते देख। वो जो कि बशर था, उस पर यह लुत्फ़ करम नहीं था, ये चूंकि नबी था, तजर्बा कराया। इब्राहीम इमाम थे, रब्बे अरनी कैफ़ तुह्यिल मौता, मैं देखना चाहता हूं तो मुर्दों को कैसे जिंदा करता है। अब इब्राहीम को मारा नहीं अल्लाह ने, कहा फ़ख़ुज़ अर्बअतम मिनत तैर फ़सरहुन्ना इलैक, 4 परिंदे पकड़, ज़िबा कर, कीमा कर, तू बुला के तू जिंदा कर। ये मुल्क अजीम का मालिक है, और मुल्क अजीम डॉक्टर अज़हर इमामत का नाम है। ये चूंकि इमाम है, इसे खुद नहीं मारा, इसे मारना अल्लाह ने इसकी तौहीन समझा। कहा परिंदों को मार भी तू और जिंदा भी तू कर, ताकि लोगों को बशर, नबी और इमाम में फर्क समझ में आए। यह है मुल्क अजीम। एक और काम किया, चुटकी से पहले याद करो, मीलों लंबी रस्सी पर झूला है, झूले में खलीलुल्लाह है, खरबों टनों के हिसाब से लकड़ी जल रही है, झूला झुला रहे हैं। हर जुम्बिश के साथ रस्सी को ढीला किया जा रहा है, यानी पहले झूला यहां तक जा रहा है, फिर उस सतून तक, फिर उस सतून तक, फिर दरवाजे तक, फिर बाहर तक, ऐसे ही झूले की मंजिल बढ़ रही है। हता के झूला आग के वस्त में पहुंचा, मुतमईन बैठा है अल्लाह का खलील। नमरूद मलऊन ने हाथ में रुमाल पकड़ा हुआ है, एक आदमी के हाथ में मिकराज है बिला तशबीह, जो डोर के ऊपर है। निगाह नमरूद की तरफ है कि रुमाल हिले तो मैं काटूं। पढ़ किताबें, छत पे नमरूद की बेटी खड़ी है, दिल धड़क रहा है, जमीर पे लर्जा चढ़ा है, क्या हो गया है मेरे बाप को, क्या हो गया है इसकी निकम्मी रियाया को। पूरी धरती पर एक ही तो भला माने से, इसके सिवा इसका गुनाह क्या है कि अल्लाह को झुकने का कहता है। सारे, मेरा बाप भी, उसकी रैयत भी, सारी मिलकर इस शरीफ आदमी को जलाना चाहते हैं। इसका माथा नहीं देखते, ऐसे माथे वाले भी कभी झूठ बोलते हैं, इतनी नूरानी शक्ल वाले भी कभी झूठ बोलते हैं। काश इसने मुझसे कहा होता
میں اسے نبی بھی مان لیتی, میں اسے رسول بھی مان لیتی, میں اسے امام بھی مان لیتی. چلو اس نے مجھ سے نہیں کہا, میں اس کا اور تو کچھ نہیں کر سکی, میں اس کے ساتھ مر تو سکتی ہوں. یہ کہہ کے اس نے چھلانگ لگائی. اللہ نے کہا جبریل ایک ہاتھ ابراہیم کی طرف بڑھا, ایک اس لڑکی کی طرف, اسے اٹھا کے ابراہیم کے جھولے میں رکھ اور بتا زمانے والے کو امام ہوتا ہی وہی ہے, نہ خود آگ میں جلے نہ حبداروں کو جلنے دے. امام ہوتا ہی وہی ہے, نہ خود جلے نہ حبدار کو جلنے دے. حبدار چاہے اولاد نمرود کیوں نہ ہو. یہ ملک عظیم والا ہے, میرا مولا رضا ملک اعظم والا ہے. عظیم سے اعظم بڑا ہوتا ہے, جیسے کبیر سے اکبر بڑا. تم نے اللہ کبیر کبھی نہیں کہا, اللہ اکبر کہتے ہو. عظیم سے اعظم. اچھا جز بڑی ہوتی ہے یا کل؟ ایک میں زیادہ طاقت ہوتی ہے یا 12 میں؟ نمرود کی اولاد زیادہ بدبخت ہوتی ہے یا سادات و مومنین کی اولاد؟ جزوی امامت کا اکیلا مالک نمرود کی اولاد پر آگ گلزار کر دیتا ہے, اور 12 مل کر. ابھی تو پہلے فکرے کی شرح میں کھڑا ہوں اور وقت قریب الاختتام آ گیا. السلام علیکم من انتہت, جلدی ترجمہ, حالانکہ پہلی 2-3 ہی فکرے پڑھے تھے زیارت جوادیہ سے میں نے. السلام علیکم من انتہت الیہ ریاست الملک الاعظم, ملک اعظم کی ریاست والے پر. ریاست کہتے ہیں مطلق العنان فرما روائی کو. ہمیں تو پڑھا دیا گیا کہ ریاست ملک کو کہتے ہیں, ریاست فرما روائی کو کہتے ہیں. وعلم کل شیء لتمام الامر المحکم, اس پر سلام جسے اللہ نے کل شے کا علم دیا ہے تاکہ اس کا امر محکم پورا ہو جائے. السلام ہو, بس اب ترجمے سے ہی گزارا کرنا پڑے گا. السلام علی من اسماؤہم وسیلۃ للسائلین وحیاک لہم امان المخلوقین, ان پر سلام جن کے نام سوالیوں کا وسیلہ ہے. یہ زیارت کسی مولوی نے نہیں پڑھی, مولا نے پڑھی ہے, نویں امام نے پڑھی ہے. مولا کہہ رہا ہے جن کے نام سوالیوں کا وسیلہ, جن کے پیکر مخلوق کے لیے امان. بھائی مرتضی شرح ادھار رہی, ظاہر اگلے سال پھر پڑھوں گا یہ تاریخ. جب تک زندگی ہے جب یہ تاریخ آئے گی, جہاں بھی مولا میری ڈیوٹی لگائیں گے, فضائل تو سرکار رضا کے پڑھے جائیں گے. کروڑ سال میری عمر ہو جائے, میں تو وہی بیان کروں گا نا جو میں اسے جانتا ہوں. میں سے بھائی ہر بندہ جہاں تک جانتا ہے وہاں تک عالم ہے, اور جہاں سے نہیں جانتا وہاں سے اس کی جہالت شروع ہو جاتی ہے. اور لفظ دیکھیے ڈاکٹر صاحب قابل غور ہے, کیا فرما رہا ہے میرا نواں امام؟ فرماتے ہیں السلام علی السراج الوہاج والبحر العجاج الذی صارت تربتہ محبت الاملاک والمعراج. میرا مولا رضا توفیق دے مجھے حق پہنچانے کی تیرے موالیوں تک, صلاحیت عطا کر انہیں تیرے فضائل کے ہتھوڑے کی ضرب برداشت کر سکیں. فرمایا سلام ہو میرا نور کے دہکے ہوئے چراغ پر, نور کے دہکے ہوئے چراغ پر سلام. سر بفلک موجے رکھنے والے متلاطم کمالات کے سمندر پر سلام. جاگو ملتان والو, آج غضنفر تم سب کا امتحان لینے پہ جڑ گیا. میں دیکھنا چاہتا ہوں بھائی شیر شاہ کس کا معیار سماعت کیا ہے, کتنے پانی میں ہو. السلام علی من صارت تربتہ محبت الاملاک والمعراج, اس پر سلام جس کی مٹی فرشتوں کی معراج ہے.